बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बड़ी ख्वाहिश है, बहुत से लोग ये बात करते हैं, इवन इस्टेब्लिशमेंट DGISPR की लास्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये जिस किस्म का तासुर दिया गया कि जी आप इस्टेब्लिशमेंट को, फ़ौज को पॉलिटिकल मैटर्स में ड्रैग ना करें, और ज़ाहिर है इसकी सीरियस इम्प्लिकेशंस होती हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये काम हो नहीं रहा। और फिर इसमें जो सबसे अहम बात यह है कि जब हुकूमत के ज़िम्मेदार इस किस्म की बात करें तो उसके बारे में ज़ाहिर है फिर फ़िक्र होती है कि एक वफाकी वज़ीर और वज़ीर दाखिला इस किस्म की बात करें और फिर उसके ऊपर किसी किस्म का कोई क्लैरिफिकेशन, कोई रिबटल ना आए इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, उन्हीं DGISPR की तरफ से जो जो कहते हैं कि जी हमें इन मसाइल के अंदर ड्रैग ना करें, तो हैरानगी होती है। शेख रशीद साहब ने अभी मतलब है उनकी जो लेटेस्ट स्टेटमेंट है वो ये कहते हैं कि चारों शरीफ माइनस, मतलब है कि कोई भी नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज़ और हमज़ा कि जी इनमें से किसी का भी कोई चांस नहीं मतलब गवर्नमेंट में, मतलब अगली जो भी गवर्नमेंट बनने वाली है। और उन्होंने कहा कि इमरान के सर वाला हाथ शरीफों के सर नहीं गर्दन पर आ सकता है, दिस इज़ वेरी डेंजरस। उन्होंने मतलब वही वाली बात की कि जी इस्टेब्लिशमेंट की जो सपोर्ट है, इस्टेब्लिशमेंट का जो हाथ है वो इमरान खान साहब के ऊपर है, और ये वाला हाथ इमरान खान साहब के ऊपर से हटेगा तो नहीं, लेकिन ये शरीफों की गर्दन पर जा सकता है। मतलब है कि उनको पॉलिटिकली उनको टारगेट कर सकता है, जिस तरह के ज़ाहिर है वो एक इल्ज़ाम है, ऑलरेडी है, एक परसेप्शन है, बड़ी स्ट्रॉन्ग परसेप्शन है। और सो उस परसेप्शन को जो कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के ख़िलाफ़ है, जो कि रूल ऑफ लॉ के अगेंस्ट है, जो कि डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट है, उस के मतलब वो इल्ज़ाम मतलब है शेख रशीद साहब पब्लिकली अब लगा रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर। और जब आप इस्टेब्लिशमेंट की बात करते हैं तो डेफिनेटली लोग उसको इस्टेब्लिशमेंट नहीं बल्कि उसको फ़ौज से जोड़ते हैं। हालांकि फ़ौज की बहुत बड़ी अक्सरियत का तो ताल्लुक़ नहीं होता, दो तीन लोग इस तरह के ज़ाहिर है जो पॉलिटिकल मैटर्स होते हैं उनमें जो तारीख़ है हमारी उसमें ये है कि वही इंटरफेरेंस करते हैं, लेकिन बदनामी फ़ौज की होती है। और ये बदनामी उस वक़्त ज़्यादा संगीन हो जाती है जब कोई अहम ज़िम्मेदार हुकूमत का, और वो भी एक फेडरल मिनिस्टर जो कि अपने आप को ये भी बारहा कहता रहा और जो कहते रहे कि जी मैं स्पोक्स पर्सन हूँ फ़ौज का, मैं फ़ौज का तर्जमान हूँ, वो इस तरह की बात करें और फिर वो बात अननोटिस जाए और उसकी और फ़ौज की तरफ से या इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उसके ऊपर कोई रिस्पॉन्स ना आए, तो ये एक संगीन बात है जिसके ऊपर मेरा ख्याल है कि शेख रशीद साहब को भी सोचना चाहिए, और इसके मतलब ज़ाहिर है फ़ौज और इस्टेब्लिशमेंट को भी सोचना चाहिए कि इस किस्म के ट्रेंड जो हैं वो ख़तरनाक हो सकते हैं। अच्छा, इसी सिलसिले में जो कल मैं सुन रहा था, और ये कुछ दिन पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कहा, और फिर कल रात को एक TV शो के ऊपर शायद खाकान फाइज साहब को मैं सुन रहा था, तो वो कह रहे थे कि जी मिनी बजट पास हुआ, उसके मतलब वो ये कह रहे थे कि इसमें अपोजिशन की तो बात नहीं कर रहे थे, लेकिन वो ये कह रहे थे कि जो हुकूमत के कुछ अरकान हैं और जो उनके इत्तेहादी हैं उनको टेलीफोन कॉल्स आई। तो टेलीफोन कॉल्स कहाँ से आई, किस तरफ से आई, फिर ये अगेन वही वाली बात कि जी उसी परसेप्शन को कि जी इस्टेब्लिशमेंट के इंटरफेरेंस की जो परसेप्शन है उसकी अगेन स्ट्रेंथनिंग होती है, और वो चीज़ जो है उसके ऊपर मज़ीद मतलब है कि एम्फसिस बढ़ता है कि वो चीज़ जिस चीज़ से हमें हमारी पॉलिटिक्स को जान छुड़वानी चाहिए, और हमारी पॉलिटिक्स को मतलब है कि जो अननेसेसरी इंटरफेरेंस से बचाना चाहिए, वो अनफॉर्चुनेटली ख़त्म नहीं हो रहा। अच्छा, इसमें मैं एक और आपको बात बता दूं कि फ़ाद हुसैन है, रेजिडेंट एडिटर हैं डॉन के, उन्होंने भी उनका आज आर्टिकल एक छपा है खान्स चॉइस डॉन में। तो उन्होंने ये लिखा है, आल्दो उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट का जिक्र नहीं किया, डायरेक्ट नाम नहीं लिया, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि जो मिनी बजट जो असम्बली से पास हुआ है इसमें ज़ाहिर है हुकूमत का ये अपना है, और हुकूमत इसके ऊपर ज़ाहिर है उसको लेके आ रही है, और जो भी IMF की कंडीशंस हैं। लेकिन इसमें उन्होंने ये तासुर दिया है, तासुर नहीं दिया बल्कि उन्होंने लिखा भी है कि जो अपोजिशन है जो हैं जितने भी पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं, दे हैड बीन कम्युनिकेटेड, उनको मतलब ये कहा गया है कि जी आपने
کیونکہ آئی ایم ایف کی ہمیں ضرورت ہے اس وقت پیکیج کی، یہ پاکستان کے لیے بڑا لازم ہے، تو آپ نے اس بل کو سپورٹ کرنا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ اس انڈرسٹینڈنگ کے مطابق اپوزیشن نے سپورٹ کیا۔ اپیرنٹلی بظاہر انہوں نے اپوز کیا، ایک پالیٹکس تھی۔ سو جو فہد حسین لکھ رہے ہیں، اگر اس کے اوپر ٹرسٹ کیا جائے تو یہ جتنا بھی اپوزیشن کی طرف سے جو کچھ کیا گیا اسمبلی کے اندر یا اسمبلی سے باہر، اور جو کچھ یہ کہا جا رہا ہے اسی منی بجٹ کے متعلق، یہ سارے کا سارا ڈرامہ ہے، اور ڈرامے کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ تو اس کے علاوہ ایک اور وہ جو ایک جب ہم سوچتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اس قسم کے حالات ہیں کہ جیسے وہ انگریزی میں کہتے ہیں کہ بنانا ریپبلک ہے ہمارا ملک، تو اس سلسلے میں بہت سی چیزیں اور بھی ہو رہی ہیں، کچھ کا میں نے ابھی ذکر کیا۔ تو ایک اور انٹرسٹنگ چیز ہے کہ آپ دیکھیں کہ یہ جو رولنگ پارٹی ہے، اس کے جو ایم این اے ہیں پشاور سے، نور عالم خان، ظاہر ہے انہوں نے منی بجٹ کے اوپر ووٹ بھی دیا گورنمنٹ کی طرف سے، اور وہ ایٹ ٹائمز بولتے بھی رہتے ہیں۔ تو کل انہوں نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ اسمبلی کے اندر انہوں نے جو ٹریئری بینچز ہیں جہاں پہ وزیر اعظم اور ان کے وزراء بیٹھتے ہیں، سب سے آگے آپ کو پتہ ہے اس بینچ میں جو حکومتی بینچ ہیں سب سے آگے وہ بیٹھتے ہیں، اس کے پیچھے بھی وزراء کا بینچ ہوتا ہے، تھرڈ کے اوپر بھی تقریباً زیادہ تر وزراء ہی ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ یہ جو ٹریئری بینچز کے جو پہلے 2-3 بینچ ہیں، جس میں پرائم منسٹر کا بھی ظاہر ہے شامل ہے، ان کی بھی سیٹ سب سے اہم ہے، بلکہ انہوں نے کہا کہ ان سب لوگوں کے نام ای سی ایل کے اوپر ڈال دیے جائیں۔ تو اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ لوگ جو پہلی 3 روز کے اوپر بیٹھے ہوتے ہیں، انہوں نے کہا کہ انہوں نے اس ملک میں کیوس کریٹ کر دیا ہے، مطلب ہے کہ افراتفری پیدا کر دیا ہے۔ سو ان کے نام ای سی ایل کے اوپر رکھے جائیں، پھر پاکستان بچے گا، پھر پاکستان سروائیو کرے گا۔ اب یہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ ایک ایم این اے ہیں حکومت کے، جنہوں نے حکومت کو ووٹ بھی دیا اس منی بل کے اوپر، جو منی بجٹ تھا اس کے اوپر ووٹ بھی دیا، وہ دیکھیں کس قسم کی بات کر رہے ہیں اور کتنی سیریس بات کر رہے ہیں۔ اور یہ اس سے ایک دن پہلے آپ کو پتہ ہے کہ جو ہمارے پرویز خٹک صاحب ہیں ڈیفنس منسٹر، انہوں نے بھی بات کی، اور وہ بھی کچھ اسی قسم کی بات کی، آلدو وہ ان ہاؤس مطلب ہے کہ وہ بند کمرے کے اندر بات تھی، لیکن یہ تو نور عالم خان صاحب نے تو سب کے سامنے بات کی، اسمبلی کے فلور آف دا ہاؤس بات کی۔ تو خٹک صاحب نے بھی جو بات کی وہ بھی ایک ریفلیکشن اس چیز کا ہے، نور عالم صاحب بھی کا بھی، کہ حکومت کے اپنے حالات ظاہر ہے اور پی ٹی آئی کے اندر کے حالات بہت ہی سنگین حد تک خراب ہیں، اور وہ یہ ہے کہ کس طریقے سے لیکن اینیا حکومت چل رہی ہے، اور وہ اس میں ظاہر ہے کچھ اپوزیشن کی بھی ظاہر ہے خامی ہے، حامی کیا بلکہ بہت بڑی خامی ہے کہ جس طریقے سے ان کو کوآرڈینیٹڈ ایک ایفرٹ کے ساتھ حکومت کو ٹیک آن کرنا چاہیے، یا اگر یہ حالات ٹھیک ہیں جو گورنمنٹ کے لوگ خود کہہ رہے ہیں ان کو ریموو کرنا چاہیے، وہ نہیں کر سک رہے۔ تو دوسری طرف یہ ہے کہ جی ان نور عالم خان ہو گئے یا پرویز خٹک صاحب اور بہت سے لوگ ہیں پی ٹی آئی کے اندر جن کو کوئی رستہ نظر نہیں آ رہا کہ وہ کس رستے کے اوپر چلیں، لیکن ٹریئری بینچز کے اوپر بیٹھ کے تو وہ اس قسم کا کرٹیسزم کرتے ہیں، اور جس کا بیسک مقصد یہ ہے کہ کم از کم وہ اپنے ووٹرز کو سیٹسفائی کریں، اور آگے چل کے فرض کریں کہ انہوں نے اپنے پولیٹیکل جو ان کے آپشنز ہیں، انہوں نے کوئی نئے آپشنز اویل کرنے ہیں، فرض کریں کہ ایک پارٹی کو چھوڑ کے کسی دوسری پارٹی کی طرف جانا ہے، تو اس کے لیے ان کے لیے کم از کم ایک جسٹیفیکیشن ہو، لوگوں کو بتا سکیں کہ ہم تو پہلے بھی یہ بات کرتے رہے ہیں۔ تو یہ ہے اینیا بڑی سوری اسٹیٹ آف افیئرز ہے پاکستان کا، اور وہی بات ہے کہ یہ کس قسم کے حالات ہیں اس ملک کے کہ دیکھ کے سب کچھ افسوس ہوتا ہے۔ لیکن اینی ہاؤ، تو میں نے سوچا چلیں ان 2-3 ایشوز کے اوپر آپ سے بات کر لوں، تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔